अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मोहतरम साथियों, दीनी भाइयों, आज की इस वीडियो में एक बड़ी अहम चीज़ है जिसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालनी है। वही है, आपने अभी मुहर्रम में सुना होगा बारहा कि अली मौला हैं, या लोगों को कहते हुए सुना होगा कि अली मौला, मौला अली। इसका क्या मतलब है? और वो हदीस जिससे इस्तेदलाल किया जाता है, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुख्तलिफ सहाबा से मरवी है और अहादीस की मुख्तलिफ किताबों में जिसका जिक्र है, जैसे सही इब्न हिब्बान के अंदर उसका जिक्र मिलता है, वो हदीस मौजूद है। मुस्नद अहमद बिन हम्बल में कई मरतबा उस रिवायत को जिक्र किया गया है। कहीं वो रिवायत मुख्तसर अंदाज में है, कहीं मुफस्सल अंदाज में है, लेकिन उमूमन शिया हों या बरेलवी जो हैं वो हों, और अभी करीब ही में एक तबलीगी जमात के मुकर्रिर जो हैं, मुबल्लिग जो हैं, तारिक जमील साहब, उनकी एक वीडियो आई जिसमें उन्होंने मौला अली ही की तरफ इशारा किया। लेकिन ये तमाम के तमाम लोग हदीस के एक हिस्से को उठाते हैं और उसी से अपनी बात को साबित करना चाहते हैं। वो हिस्सा क्या है? वो हिस्सा है कि मन कुन्तु मौलाहू फ़अलियुन मौलाहू, और उसका माना ये करते हैं कि जिसका मैं मौला हूँ, अली भी उसके मौला हैं। और इस बात से साबित ये करना चाहते हैं कि अली जो हैं वो मौला हैं, जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला हैं, उसी तरीके से अली भी मौला हैं। लेकिन क्या ये दावा जो किया जाता है ये सही है? क्या ये दावा सही है? क्या ये माना हदीस के जो बयान किए जाते हैं ये सही हैं, या इन माना में कुछ हेर फेर है? अगर हम लफ्ज़ मौला जो है इसके सही माना हम देखते हैं, लुगत के अंदर, डिक्शनरी के अंदर, मोजम के अंदर इसके हमें बहुत सारे माना मिलते हैं। वो कौन से मतलब मीनिंग इसके हैं या माना है? मौला का मतलब सरदार, सैयद, मालिक, आका, गुलाम, आज़ाद करदा गुलाम, महबूब, वो शख्स जिससे मोहब्बत हो, नासिर, मददगार। ये तमाम मीनिंग लफ्ज़ मौला के हदीस डिक्शनरी के अंदर मौजूद है, जो लुगत के माना में है। उमूमन लोग जो गलती करते हैं उसकी एक बड़ी वजह यह है, या तो वो लुगत से नाबलद होते हैं या लुगत का इल्म उन्हें कम होता है, वो ज़बान को नहीं जानते, या फिर हदीस को उन्होंने पढ़ा ही नहीं है, सिर्फ सुना है, और जितना उन्होंने सुना उसको उन्होंने आगे कोड कर दिया है। उमूमन जब एक लफ्ज़ के एक से ज़्यादा मीनिंग होते हैं, तो चाहे कुरान की आयत में हो या हदीस में हो या कहीं भी किसी भी ज़बान की वो इबारत हो, उसका कायदा यह है कि उसके सही माना मुतय्यन करने के लिए हमें उसके आगे और पीछे वाली चीज़ों को देखना पड़ेगा, और ये देखना पड़ेगा उसकी क्या ताबीरें इस ज़बान के अंदर होती है। इस हदीस के अंदर मौला के क्या मतलब होगा और क्या मीनिंग होंगे, इसको अगर हमें समझना है तो हमें हदीस जो मुफस्सल है उस हदीस की तरफ जाना पड़ेगा, जिसके अल्फाज कि मन कुन्तु मौलाहू फ़अलियुन मौलाहू, यहाँ ये वो हिस्सा है जो उमूमन लोग बयान करते हैं। लेकिन इसके बाद का जो हिस्सा है वो इस हदीस के अंदर मौला के माना को मुतय्यन करता है। वो क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कुन्तु मौलाहू फ़अलियुन मौलाहू, मैं जिसका मौला हूँ अली भी उसके मौला हैं। लेकिन मौला का मतलब क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी हदीस का अगला हिस्सा उसको मुतय्यन करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ करी, अल्लाहुम्मा वाली मन वालाहू व आदि मन आदाहू, ए अल्लाह जो अली से मोहब्बत करे तू उससे मोहब्बत कर, और अल्लाह जो अली से दुश्मनी करे तू उसका दुश्मन हो जा। तो पता है चला इस हदीस के अंदर वाली का जो मतलब है वो मोहब्बत है, कि अल्लाहुम्मा वाली मन वाला हो, अल्लाह तू उस शख्स से मोहब्बत कर जो अली से मोहब्बत करे, वह आदि मन आदा हो, और जो अली से बगावत करे, दुश्मनी रखे, तो उसका दुश्मन हो जा। तो मना, अब इसके साथ माना इसके क्या हुए?
من کنت مولاہ، جو مجھے محبوب رکھتا ہے، یعنی جو مجھ سے محبت کرتا ہے، فعلی مولاہ، تو لازمی چیز ہے کہ علی بھی اس کے نزدیک محبوب ہوں گے، یعنی وہ علی سے بھی محبت کرتا ہوگا. یہ اس کا صحیح مطلب ہے. اور اگر ہم ڈکشنری کے اعتبار سے بھی دیکھیں، والا جو ہے، والا یا مولا، اگر یہ کسی شخص کے ساتھ ذکر کیا جائے، اس کے بعد کسی شخص کی طرف نسبت اس کی ہو، تو اس کے معنی محبوب ہونے ہی کے ہوتے ہیں. ایک دوسرے معنی مددگار کے بھی آتے ہیں، لیکن عموماً جب والی یا مولا کی نسبت کسی شخص کی طرف ہوتی ہے تو وہاں میننگ جو ہوں گے وہ محبت کے ہوں گے. تو اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے مولا کے ساتھ اپنی نسبت کری، کہا من کنت مولاہ، شخص کی طرف ہوئی جس کے نزدیک میں محبوب ہوں، فعلی مولاہ، تو علی بھی اس کے نزدیک محبوب ہوں گے. یہ اس کے صاف سے میننگ ہے جو عام سمجھ ہے. لیکن حدیث کے ایک حصے کو جب اٹھایا جائے گا اور دوسرے حصے کو چھوڑ دیا جائے گا تو بگاڑ یہی ہوگا کہ اس کے جو صحیح مطلب ہوگا وہ نکل جائے گا. اس کی دو وجہ ہوتی ہیں، یا تو اس کے پیچھے آدمی کا اپنا کوئی مفاد ہوتا ہے، اس کی کوئی اپنی سوچ ہوتی ہے جس کے لیے اسے دلیل پکڑنی ہے، اس لیے حدیث کے یا آیت کے ایک حصے سے وہ دلیل پکڑتا ہے، یا پھر اس نے اصل حدیث کو پڑھا ہی نہیں ہے اور اس نے صرف سنا ہے، جیسا سنا ویسا اس نے آگے کوٹ کر دیا ہے. اگر اس کو ہم تھوڑا سا اور سمجھ لیں تو اس کی بہت ساری مثالیں مل سکتی ہیں کہ اگر آیت یا حدیث کے ایک حصے کو اٹھائیں گے تو معنی کچھ کے کچھ ہو جائیں گے. جیسے اللہ نے قرآن میں کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ، اے مومنو نماز کے قریب مت جاؤ، ایک حصہ اگر پکڑا، لیکن اگر اس کا دوسرا حصہ آگے کا پڑھ لیا تو مطلب صاف ہو گیا، وانتم سکارا، نشے کی حالت میں نماز نہ پڑھو. اس طرح کی اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں. تو ضروری ہے کہ اگر ہم کسی حدیث کے معنی کو متعین ہمیں کرنا ہے تو ہم یہ دیکھیں کہ بڑے علماء، محدثین، ائمہ نے اس حدیث کی شرح کیا کی ہے، اہل لغت نے اس لفظ کے وہاں کیا معنی بیان کیے ہیں، تو لغوی اعتبار سے اس کے کیا معنی ہیں، اور حدیث جو ہے یا آیت جو ہے اس کے ساق و سیاق کے اعتبار سے، یعنی کہ اس کے پہلے اور بعد والے حصے کے اعتبار سے اس کے کیا معنی متعین ہوتے ہیں، تب ہم کسی حدیث کے اور آیت کے صحیح معنی متعین کر سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح کی جو غلطیاں اور غلط چیزیں مسلمانوں کے اندر رائج ہیں ان سے ہماری حفاظت فرمائے اور لوگوں کی اصلاح فرمائے کہ یہ غلط چیزوں کو چھوڑیں اور حدیث اور آیت کے صحیح معنی کو مانیں، جانیں اور ان کے اوپر عمل کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.